बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद व सलाम हो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं हूँ सैयद हमाद हसन और आप नाजरीन, आज एक इंतहाई दर्दनाक वाक़या पेश आया। आज एक ऐसा वाक़या पेश आया कि जिससे हर शख्स बचना चाहता है, जिससे बचने की हर कोई दुआ करता है। जी तो मैं बात कर रहा हूँ अयाज अमीर के बेटे शाहनवाज अमीर की तरफ से जो एक बेहमाना कत्ल हुआ है, मैं उसके हवाले से बात कर रहा हूँ। ये शख्स शाहनवाज अमीर जो अयाज अमीर के बेटे हैं, जो एक मशहूर व मारूफ सहाफ़ी हैं, पाकिस्तान के माया नाज मशहूर व मारूफ सहाफ़ी हैं। और पिछले दिनों में इनका भी एक स्कैंडल आया था। स्कैंडल बेसिकली इनको मारा गया था और वो कुछ नामालूम लोगों ने मारा था। आज तक उनकी ख़बर नहीं पता चली कि किसने मारा है, लेकिन उन पर काफ़ी तशद्दुद किया गया था। और वो तशद्दुद भी इस वजह से किया गया था कि उन्होंने इमरान ख़ान साहब के हवाले से कुछ बयानात दिए थे। उन्होंने कुछ क्वेश्चन इमरान ख़ान पे भी रेज़ किए थे और कुछ क्वेश्चंस उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट पे भी रेज़ किए थे, और जो हुकूमत हमारी इस टाइम वफाक की है उसके हवाले से भी वो बोले थे। खैर, ये एक सहाफ़ी का हक़ होता है। आज मैं ज़िक्र करूँगा उस वाक़े के हवाले से जो इंतहाई गम अंदोह वाक़या है। शाहनवाज इनका बेटा है। उनकी शादी किससे हुई, उनका क्या नाम था, वो कहाँ पे जॉब करती थी, और इनकी जो शादी है वो किस तरीके से हुई, ये तमाम चीज़ें इस वीलॉग में आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहले ये कि ये शादी जो है ये आज से 3 माह पहले हुई है शाहनवाज अमीर के साथ इन खातून की, और इनका नाम था सारा। यानी कि जो कत्ल होने वाली जो मकतूला हैं उनका नाम था सारा, और इनकी शादी अयाज अमीर जो हैं उनके बेटे के साथ हुई जिनका नाम शाहनवाज था। इनका आपस में राबता हुआ एक समाजी वेबसाइट पे, वहाँ से एक दूसरे से मैसेजेस का तबादला हुआ, और मैसेजेस के तबादले के बाद आपस में जब इनको एक दूसरे को देखा, जाना और शादी की। ये जो सारा हैं, मैडम सारा जो मकतूला हैं, वो बेसिकली दुबई में जॉब करती थी, और ये बिल्कुल एक रात पहले ही पहुंची हैं, मतलब एक दिन पहले पहुंची हैं। और मकतूला सारा जो हैं दुबई में जॉब करने को, मेरे ख्याल में वो शायद जॉब छोड़ के आई थी। जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिल रही है अपने सोर्स से, मैं आपको वो बता रहा हूँ। ये जॉब छोड़ कर आई थी, और अब ये यहाँ इन्होंने आके एक गाड़ी भी ख़रीदी है। लेकिन कल रात की, यानी कि ये वाक़या आपको मैं बता रहा हूँ कि कल रात को मकतूला और जो कातिल है उनके दरमियान कोई सुना तनाज़ा हुआ है, कोई तकरार हुई है, और बहस व तकरार के बाद जो शाहनवाज अमीर हैं उन्होंने इनके सर पर एक लोहे का राड मारा है। जो पहली इन्फॉर्मेशन मिली है उसके तहत वो रॉड जो बेसिकली ये घर के अंदर ये एक्सरसाइज करते थे, इनके पास वो एक लोहे का जिससे एक्सरसाइज करते हैं डंपल था, गालबन उसको डंपल कहते हैं, या कोई भी एक ऐसी चीज़ मारी जिनसे वो फौरी तौर पे ज़ख्मी हो गई। उसके बाद ये वाशरूम में लेकर गए उन्हें, और इन्होंने क्या होता है उस वहाँ नल चला दिया। वो जो वाशरूम के अंदर एक मतलब नहाने की जगह बाथ होता है कि जहां आप बाथ ले सकते हैं, उसको नल, पानी का वाटर नल खोल दिया, और वो शायद ज़ख्मी थी इससे पहले, या अगर उनकी डेथ हो भी गई थी तो उसको अशोर करने के लिए इन्होंने मज़ीद उन पे जुल्म किया। बहुत गमनाक वाक़या है। जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। ऐसे वाक़यात से बचना भी चाहिए, हमारे मुआशरे को भी बचना चाहिए। बहस व तकरार, ये मसाइल हर घर का हिस्सा हैं, हर घर में होते हैं। लेकिन उसके बाद अगर आपको कोई भी चीज़ किसी भी हवाले से आपको पसंद नहीं आ रही, या आपको उसके यानी कि आप उसके ख़िलाफ़ जाना चाहते हैं, तो आपके पास अल्लाह ने, वैसे तो वो इंतहाई नापसंदीदा अमल है, लेकिन अल्लाह ने एक ऑप्शन दिया है जो कि तलाक़ का, तो आप उसको अलहदा कर सकते हैं। लेकिन इस तरीके से किसी को कत्ल कर देना, ये बिल्कुल भी इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। आज सुबह इस हवाले से अयाज अमीर साहब ने एक मतलब मीडिया के सवालात का जवाब देते हुए ये बताया है। उनसे जब ये सवाल किया गया कि आप इसके हवाले से क्या कहेंगे, और साथ में उनसे पूछा गया कि अयाज अमीर साहब के आपके जो बेटे हैं शाहनवाज अमीर साहब,
انہوں نے یعنی کہ جب قتل کیا ہے تو سننے میں یہ آیا ہے کہ انہوں نے نشہ کیا ہوا تھا، تو انہوں نے یہ بتایا کہ یہ ساری قانونی پوائنٹس ہیں، مجھے نہیں معلوم، میں خود اس حوالے سے دعا گو ہوں کہ اللہ ہر کسی کو ایسے ظلم سے، ایسے امتحان سے بچائے۔ انہوں نے سب سے پہلے یہی کہا، اور وہ کہہ بھی کیا سکتے تھے، اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ اب قانونی پیچیدگیاں ہیں یا یہ پوائنٹس، میں ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتا۔ اس کو واقعے کو رپورٹ کس نے کیا؟ تو جو ایاز امیر صاحب کی پہلی اہلیہ تھیں وہ اس وقت گھر پہ موجود تھیں، اور یہ بات انہوں نے رپورٹ کی، جس کے بعد پولیس وہاں گئی اور پولیس نے آلہ قتل بھی برآمد کیا، اور ساتھ میں جتنے بھی قانونی شواہد تھے ان کو بھی اکٹھا کیا۔ اب جو مقتولہ ہیں ان کی لاش کو ہاسپٹل پہنچایا جا چکا ہے، اور ایسے واقعات سے ہمارے ملک میں ایک پریشانی سی بنتی ہے، اور جب اس طرح کی پرسنالٹیز کی، ویسے تو یہ اتنی عام بات نہیں ہے قتل ہونا، مطلب کوئی وہ اچھی بات نہیں ہے کسی کو قتل کرنا، لیکن اس حوالے سے جو یہ اس طرح کی پرسنالٹیز کے حوالے سے جب یہ باتیں سامنے آتی ہیں تو پورے ملک میں کیونکہ بات پھیلتی ہے تو یہ پریشانی کا سبب بنتے ہیں۔ ایک چیز آپ کو میں تھوڑی سی، پروپیگنڈا سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے۔ میرا مقصد یہ جو ویلاگ کرنا تھا وہ پیورلی اس حوالے سے تھا کہ میں آپ کو اس ایاز امیر صاحب کی جو یعنی کہ اب بہت سارے پروپیگنڈے شروع ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کو ایگزیکٹ خبر دوں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اب شاہ نواز امیر کی اور ایاز امیر کی تصاویر لگ رہی ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ، اور وہ پروپیگنڈا سٹارٹ کر دیا گیا ہے۔ بالکل اس بات میں آپ سب بھی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ یہ ایک غلط اقدام ہوا ہے، اس کو کوئی بھی بندہ سراہ نہیں سکتا، اس کی ہر کوئی مذمت کرتا ہے، جیسے ہم نے کی، ہر شخص، ہر ذی شعور انسان، بلکہ ہر قسم کا شخص اس کی مذمت کرے گا کہ ایسا اقدام نہیں کرنا چاہیے کسی بھی صورت۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پروپیگنڈا سٹارٹ ہو گیا ہے کہ اب یہاں بھی عمران خان کو، یہاں یعنی کہ اس واقعے کو بھی پولیٹیسائز کر رہے ہیں، جبکہ یہ واقعہ انتہائی پریشانی کا سبب بنا ہے اس فیملی کے لیے۔ اللہ مقتولہ کی فیملی کو بھی صبر عطا فرمائے، اور جو ایاز امیر صاحب ہیں جن کے بیٹے سے ہوا، ڈیفینیٹ سی بات ہے غلط اقدام ہوا، ہم اس کو کسی بھی طریقے سے جسٹیفائی نہ کر سکتے ہیں، نہ ہم کریں گے، نہ ہی کوئی اور کر سکتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں مطلب خان صاحب سے ریلیٹڈ، اب عمران خان صاحب کی تصاویر لگا کے وہ جو ایک اسٹریٹجک میڈیا سیل ہے ایک مخصوص جماعت کا، جو پہلے ہم پاک فوج کے اداروں پر، ملٹری اسٹیبلشمنٹ پر، اور پاکستان کے جتنے بھی محب وطن ادارے ہیں ان کو اپنا نشانہ بناتی ہے، بالکل اسی طریقے سے اب وہ، حالانکہ قتل ایاز امیر کے بیٹے سے ہوا ہے، جیسا کہ وہ خود کہتی ہیں کہ اگر حسن اور حسین کی جائیدادیں ہیں، یعنی کہ حسن حسین جو نواز شریف کے بیٹے ہیں یا مریم بی بی کے بھائی ہیں، تو ان کا ان کے والد سے نہ پوچھا جائے۔ اسی طریقے سے اگر گناہ شاہ نواز امیر نے کیا ہے تو اس کے حوالے سے ایاز امیر کو یا عمران صاحب کو گناہ گار ٹھہرانا یا پروپیگنڈے میں ان لوگوں کو شامل کرنا، مطلب یہ قطعی طور پہ مناسب بات نہیں ہے اور جائز نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر یہ عمران خان صاحب کے علاوہ اگر یہ شہباز شریف کی تصاویر لگائیں یا زرداری کی تصاویر لگائیں تو یہ بھی کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ تو اس لیے اس پروپیگنڈے سے خود بھی بچیں اور اس پروپیگنڈے سے لوگوں کو بھی بچائیں۔ جو تفصیلات تھیں آپ کو آگاہ کر دی ہیں، تو فردر تفصیلات بھی انشاءاللہ تعالی آپ کو ان سے بھی آگاہ کریں گے۔ ابھی اجازت چاہتے ہیں، بہت شکریہ، جزاکم اللہ، خدا حافظ۔